हाँ तो तुम बेहिस और बेरहम जो ठहरे, मैं ऐसी नहीं हूँ, वो उसकी आंखों में देखती हुई बोली। तभी उसने अपनी कमर पर उसकी गिरफ्त सख्त होती हुई महसूस की। फिक्र मत करो, तुम्हें भी अपना जैसा बना कर ही छोड़ूंगा। वो आंख मार कर कहता उसका रुख सामने की जानिब कर गया, जहाँ शाजिम इस प्लास्टिक हेड से आंखों को निकालने की कोशिश कर रहा था। वो देखते ही हीर जल्दी से अपनी आंखें वापस से बंद कर गई। अपनी आंखें खोलो, हसाम ने सर्द लहजे में हुक्म दिया। तो वो एकदम उछली, लेकिन जैसे ही सामने चल रहे मंजर पर उसकी निगाह वापस से मुड़ी, तो उसने ना चाहते हुए भी अपनी आंखें बंद कर लीं। हसाम ने उसकी कलाई को पकड़कर उसका रुख अपनी तरफ किया। अपने हाथ पर उसकी गिरफ्त महसूस करके उसने आहिस्तगी से अपनी आंखें खोल दी, जो सुर्ख होती गोल्डन ब्लू आंखों से टकराईं। उसे समझ नहीं आ रहा था कि अब इसने ऐसा क्या किया है जो लाड साहब को इतना गुस्सा आ गया है। शायद बात ना मानने पर वो खुद से सोचने लगी, मेरा हाथ छोड़ो, मैं तुम्हारी कोई गुलाम नहीं हूँ जिसके हर हुक्म की तकमील करूँ। वो उससे अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश करते हुए घुर्राई, मगर वो उस पर अपनी गिरफ्त पहले से ज्यादा सख्त कर गया। गुलाम या बीवी वट एवर, मेरा हुक्म मतलब कानून, जिसकी पासदारी लाजिम है। वो उसकी कलाई को उसकी पुश्त की जानिब ले जाकर उसे खुद के मजीद करीब करके उसके कान में सरगोशी नुमा पुरतपिश लहजे में बोला, जिस पर वो उसे घूर कर रह गई। हाँ, तुम यहाँ के प्राइम मिनिस्टर होना जिसका हुक्म कानून बन गया है। वैसे तुम्हारी इंफॉर्मेशन के लिए बता दूं, मुझे मज़ा आता है जब मैं कोई कानून या रूल तोड़ती हूँ। कसम से बहुत सुकून मिलता है। फिर वो कानून मेरा शोहर बनाए या प्रेसिडेंट वट एवर। वो भी उसकी तरफ देखते हुए एक लफ्ज़ चबा कर बोली। बोला, जब कोई मेरा बनाया हुआ कानून तोड़ता है तो मैं इसे सज़ा देते हुए ज़रा बराबर नहीं हिचकिचाता। इसलिए मेरे हुक्म की नाफरमानी करने से पहले 1000 बार सोचना। उसने गहरी आवाज़ में उसे वार्न करते हुए कहा, जिस पर हीर का दिल तेज़ी से धड़का। मेरा हाथ छोड़ो, जो मेरा दिल करेगा वही करूँगी। तुम मुझे नहीं बताओगे मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं। वो खुद को संभाल कर दो टोक लहजे में बोली, एक शर्त पर छोड़ूंगा, जब तुम सामने मौजूद लोगों को एक्सरसाइज करते हुए देखोगी और उसके बाद अपनी बारी पर अच्छे से करोगी। वो उसकी कलाई को छोड़कर कमर से पकड़ते हुए बोला। तो हीर ने जल्दी से उसके सीने पर हाथ रखकर उन दोनों के दरमियान थोड़ा फैसला पैदा किया, मगर उसके बावजूद वो उसे खुद के करीब कर गया। विल यू डू एज आई सेड, बम्बोला? वो उसकी गर्दन की तरफ झुकता हुआ पूछने लगा, जबकि वो सांस रोके उसकी इतनी कुर्बत महसूस करने लगी। उसने ठंडे पड़ते हाथों के साथ उसे पीछे धकेलना चाहा, मगर वो वहां से टस से मस भी नहीं हुआ। हसाम प्लीज, वो उसका अपनी गर्दन पर लम्स महसूस करती हुई टूटे फूटे अल्फाज में बोली। तुमने अभी तक मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया, बम्बोला। मुझे बिल्कुल पसंद नहीं जब कोई मेरा सवाल इग्नोर करे। वो उसके कान में सरगोशी नुमा बोला। तो वो बेतरतीब होती धड़कनों के साथ हाँ में सर हिला गई, क्योंकि उसमें इतनी हिम्मत नहीं थी इस पल वो कुछ बोल पाए। वो बस चाहती थी हसाम जल्दी से उससे दूर हो जाए। बोल कर जवाब दो। वो सीधा होकर उसके चेहरे की जानिब देखता हुआ बोला, जो हल्की हल्की रेडिश शेड भी वाजिया कर रहा था। मुझे तुम्हारा सवाल ही याद नहीं, तुमने आखिर पूछा क्या था? वो जल्दी से उसके हसार से निकलकर दहकते गालों से बोली, जिस पर वो आईब्रो उचकाकर उसकी तरफ देखने लगा। आई एम सो सॉरी टू इंटरप्ट योर मूवमेंट लव बर्ड्स, लेकिन बाकी सब प्रैक्टिस कर चुके हैं, सिर्फ तुम दोनों रह गए हो। आ जाओ। शारिब के कहने पर दोनों ने उसकी तरफ देखा, जो मुस्कुराती नजरों से उन दोनों को ही देख रहा था। हीर की शिद्दत से ख्वाहिश हुई ये जमीन फटे और वो इसमें समा जाए, क्योंकि वो किसी सूरत भी इस प्लास्टिक हेड के सामने जाकर खड़ी नहीं होना चाहती थी। जाओ, मुझसे पहले तुम अपनी बारी करके आओ। हसाम ने उसे बाजू से पकड़कर शारिब की जानिब धकेलते हुए कहा, जिस पर वो इल्तिजाइया नजरों से उसकी तरफ देखने लगी। शायद वो अपना जहन बदल कर खुद पहले चला जाएगा, मगर वो मुज़हका खेज मुस्कुराहट अपने चेहरे पर सजा कर उसकी तरफ देखने लगा। फिर आगे बढ़कर उसके कान की तरफ झुका। ये मेरी बात ना मानने की छोटी सी सज़ा है, इसलिए स्वीट हार्ट इंजॉय करो। वो सरगोशी नुमा कहकर अपने बाजुओं को सीने पर बांध कर खड़ा हो गया, जबकि वो आग बगोला होती उसे घूरने लगी। उसे क्या लगता है मैं ये कर नहीं सकती? अभी बताती हूँ उसे मैं। वो गुस्से से सोचती हुई शारिब की जानिब बढ़ गई, जो इन दोनों की ये फाइट काफ़ी इंजॉय कर रहा था। वो आकर प्लास्टिक हेड के सामने खड़ी हो गई, तो शारिब ने उसका हौसला बढ़ाया। टू सक्सीड इन दिस मूव यू नीड टू स्लाइड
two of your fingers under the eyeballs and try to crush the eyes inside the skull. اور اس کے علاوہ اس کے اوپر تھوڑا سا پریشر بھی بڑھانا، ورنہ یہ ورک نہیں کرے گا۔ شارب کے گائیڈ کرنے پر ہیر نے بالکل ویسا ہی کیا۔ جیسے ہی اس نے آنکھوں کو زور سے رگڑا تو آنکھیں ٹوٹ گئیں، جس میں سے کچھ فلوئڈ نکل کر اس کے ہاتھوں پر بھی بکھر گیا، جس کی وجہ سے اس کا دل خراب ہونے لگا۔ گڈ جاب ہیر، تم نے میری کلاس میں اپنا فرسٹ ٹیسٹ پاس کر لیا ہے، شارب نے اس کا کندھا تھپ تھپا کر کہا، جس کی وجہ سے وہ اپنے ہاتھوں کو بھول کر ان کی جانب دیکھنے لگی، پھر سر کو ہاں میں ہلا کر اشال کی جانب بڑھ گئی۔ تم نے بہت اچھے سے کیا میری جان، مجھے تم پر فخر ہے، اشال نے اسے اپنے سینے سے لگاتے ہوئے کہا۔ تبھی حسام اپنی باری کے لیے گیا اور اگلے 2 سیکنڈز میں وہ آنکھوں کو توڑ کر اپنی جگہ پر واپس آ کر ٹاول سے اپنے ہاتھ صاف کرنے لگا۔ اس دوران اس نے خود کو کسی کی نظروں کے حصار میں محسوس کیا۔ ٹاول رکھ کر اس نے اس شخص کی جانب دیکھا، وہ کوئی اور نہیں بلکہ ہیر تھی جو منہ کھولے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ اس نے مسکراتے ہوئے اسے آنکھ ماری، جس کی وجہ سے اس کے چہرے پر رنگ بکھرنے لگے اور وہ جلدی سے اپنی نظریں اس پر سے ہٹا گئی۔ روم میں واپس آ کر ہیر نے فریش ہو کر اپنے کپڑے بدل لیے اور کچھ دیر آرام کے لیے لیٹ گئی۔ تھوڑی دیر سونے کے بعد جیسے ہی اس کی آنکھ کھلی، اس نے اپنے برابر والی جگہ کو خالی پایا تو وہ اپنا فیس واش کر کے کیفیٹیریا کی جانب چلی گئی، جہاں لوگ گپ شپ کرتے ہوئے کھانا کھا رہے تھے۔ وہ اپنی مخصوص جگہ پر بیٹھ کے اشال کا انتظار کرنے لگی، جسے اس نے شارب کی کلاس کے بعد نہیں دیکھا تھا۔ اسی پل اشال بھاگتی ہوئی اس کے قریب آئی۔ جلدی اٹھو، ہمیں جانا ہے، وہ اسے کھڑا کرنے کی کوشش کرتے ہوئے بولی۔ کدھر جانا ہے؟ کیا ہوا ہے؟ ہیر نے کرسی سے اٹھتے ہوئے پریشانی سے پوچھا۔ جلدی چلو ہیر، سوال مت پوچھو، ان کے جواب کے لیے ابھی ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہے۔ وہ اسے کھینچ کر کیفیٹیریا سے باہر لے گئی۔ لیکن اشال، چپ، خاموش، وہ اسے ٹوکتے ہوئے بولی اور اس کا ہاتھ پکڑ کر کیفیٹیریا کے پچھلے حصے کی جانب لے جانے لگی، جہاں سیڑھیاں موجود تھیں۔ ہیر نہ سمجھی سے اسے دیکھنے لگی۔ ان کے اوپر چڑھو، اب کیا چاہتی ہو، باہوں میں اٹھا کر لے جاؤں؟ اشال کے کہنے پر وہ اس کے پیٹ پر پنچ مار کے سیڑھیاں کراس کر کے اوپر چلی گئی۔ اوپر کا اتنا دلکش نظارہ دیکھ کر اس کے دل نے ایک بیٹ مس کی۔ کیسا لگا یہ سب؟ میں بولا۔ گہری آواز اس کی سماعتوں سے ٹکرائی تو اس نے جھٹکے سے پلٹ کر پیچھے کی طرف دیکھا۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو حسام؟ وہ اشال کو ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہوئے پوچھنے لگی، جو کہیں بھی نہیں دکھ رہی تھی۔ میں یہاں بس تمہارے ساتھ ڈنر کرنے آیا ہوں، اس نے ٹیبل کی جانب اشارہ کرتے ہوئے مسکرا کر کہا، جو کہ کھلے آسمان کے نیچے بہت دلکشی سے سجایا گیا تھا اور اس کے آس پاس لگائی گئی لائٹس اس کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا رہی تھیں۔ ہیر نے اسے دیکھتے ہوئے دل ہی دل میں صبر کی دعا کرنے لگی، جو سکون سے ٹیبل کی جانب بڑھ گیا تھا۔ وہ کچھ پل وہیں کھڑے ہو کر اسے دیکھنے لگی، جو اب کھانا کھانے میں مصروف ہو چکا تھا۔ پھر اس نے اپنے ذہن میں کچھ سوچا اور ٹیبل کی جانب بڑھ گئی، کیونکہ اگر وہ اس کے ساتھ گیمز کھیلنا چاہتا ہے تو وہ بھی اس گیم میں حصہ لے کر اسے ہرانے کے لیے تیار تھی۔ مجھے نہیں پتا تھا تمہیں کیا کھانا پسند ہے، اس لیے میں نے مختلف قسم کی ڈشز تیار کی ہیں، ان میں سے کوئی تو تمہیں پسند ہوگی، وہ چائنیز چاولوں کا چمچہ منہ میں ڈالتے ہوئے بولا۔ تم نے کہا تم نے یہ سب ڈشز تیار کی ہیں؟ اس کا مطلب تمہیں کھانا بنانا آتا ہے؟ وہ حیرت سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھنے لگی۔ وہ کندھے اچکاتا ہوا بولا تو ہیر شوق سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ تم اتنے صدمے سے میری طرف کیوں دیکھ رہی ہو؟ کیا ہوا؟ کچھ نہیں، مجھے نہیں لگا تھا تم ان لوگوں میں سے ہو جو کھانا بنانا جانتے ہوں، وہ لب چباتے ہوئے بولی۔ آہا، تو پھر تمہیں کیا لگتا ہے میں کس قسم کے لوگوں جیسا ہوں؟ اس نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ ویل، دا کلنگ ٹائپ میں بھی، وہ طنزیہ لہجے میں بولی، جس پر حسام کا قہقہا ہوا میں گونجا۔ تو وہ مسمرائز ہو کر اس کے گالوں میں ابھرتے اور معدوم ہوتے ڈمپلز کی جانب دیکھنے لگی۔ تم ٹھیک کہہ رہی ہو، میں اسی قسم میں آتا ہوں، لیکن اس میں ذرا کوکنگ بھی ایڈ کر لو، وہ شوق لہجے میں اسے آنکھ مارتا ہوا بولا، جس پر وہ آنکھیں گھما کر رہ گئی اور کھانا کھانے لگی۔ جیسے ہی بریانی کا پہلا نوالا اس کے منہ میں گیا تو لذیذ ذائقے کی وجہ سے اس کی آنکھیں خود بخود بند ہو گئیں۔ آئی سی ڈیڈ یو لوڈ مائی کوکنگ، وہ پر یقین لہجے میں بولا، جس پر ہیر نے چمچ نیچے رکھ کر اسے پرتپش نگاہوں سے گھورا۔ خوش فہمیاں لا علاج ہیں، وہ ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے بولی۔ تمہاری شکل بتا رہی ہے یہ خوش فہمی نہیں حقیقت ہے، وہ اسے مزے سے کھانا کھاتے ہوئے دیکھ کر بولا۔ واٹ ایور، تمہیں کھانا بنانا کس نے سکھایا؟
वो तजस्सुस से पूछने लगी, क्योंकि खाना सच में ज़रूरत से ज़्यादा मज़ेदार था। मगर उसने हसाम के चेहरे से मुस्कुराहट सिमटती हुई महसूस की, लेकिन जल्द ही वो अपने चेहरे को हर किस्म के जज्बात से खाली कर गया। अगर वो उसे गौर से ना देख रही होती तो उसे बिल्कुल पता ना चलता कि हसाम के चेहरे पर दर्द के तासुरात आकर गायब हुए हैं। सॉरी, मैं नहीं जानती थी, मैंने काफ़ी पर्सनल सवाल कर लिया है। प्लीज़ भूल जाओ मैंने कुछ ऐसा सवाल पूछा था। मेरी मम्मा ने मुझे खाना बनाना सिखाया था। वो संजीदगी से बोला। तुम्हारी मामा? ओ, कहीं तुम उनमें से तो नहीं हो जिन्हें लगता है मेरी माँ ही नहीं है? भई, तुमने बायोलॉजी नहीं पढ़ी? पेरेंट्स के बगैर हम नन्हे-मुन्ने कैसे इस दुनिया में आ सकते हैं? ओह सॉरी, तुम तो मैथ की स्टूडेंट हो, तुम्हें किधर पता होगा। चलो आओ मैं तुम्हें। चुप कर जाओ, ब्रेक लगाओ। इतना तो सबको पता होता है। वो अपने चेहरे को हाथों में छुपाकर लाल गुलाबी होते हुए बोली। जिस पर हसाम की हंसी की आवाज़ उसके कानों से टकराई तो हीर ने आहिस्तगी से अपने हाथ चेहरे से हटाए। तो फिर मेरी बात पर इतनी हैरान क्यों हुई जब मैंने कहा कि मुझे खाना बनाना मेरी मामा ने सिखाया है? वो अपनी हंसी को कंट्रोल करते हुए कहने लगा। पता नहीं, मुझे नहीं लगा था कि तुम्हारी मामा होंगी। वो अपने लबों पर दांत रखते हुए मनमनाई। व्हाट? हीर उसकी आवाज़ में शौक साफ महसूस कर सकती थी। प्लीज़ मुझे गलत मत समझना, मैं जानती हूँ मैं सही तरीके से बोल नहीं पा रही। मैं सिर्फ वो बमुश्किल इतना बोलकर गोद में मौजूद अपने हाथों को देखने लगी, क्योंकि उसे समझ नहीं आ रहा था वो उसे कैसे बताए या पूछे। तो तुम्हारा यहाँ का पहला दिन कैसा था? क्या तुमने इंजॉय किया? हीर ने दिल में लाख बार शुक्र किया जब हसाम ने टॉपिक ही बदल दिया। मैं तुम्हारे साथ झूठ नहीं बोलूँगी। मुझे बहुत ज़्यादा मुश्किल लगी है ये ट्रेनिंग, लेकिन मैंने इंजॉय भी किया है। मुझे यकीन है मैं आने वाले दिनों में इससे भी बेहतर करूँगी। ट्रेनिंग वाला सारा दिन याद करते हुए उसके चेहरे पर उदासी छा गई और वो अपना चेहरा नीचे की जानिब झुका गई। क्या हुआ है? हसाम जो उसके करीब ही बैठा हुआ था, उसने थोड़ी से पकड़कर उसका चेहरा ऊपर की तरफ करते हुए पूछा। कुछ नहीं, मैं थक गई हूँ। क्या अब जाऊँ? हीर, मैंने पहले भी वार्न किया था, मुझसे झूठ मत बोला करो। वैसे भी तुम्हें बोलना आता नहीं। तुम्हारा ये चेहरा सब सच बता देता है। अब सच-सच बताओ क्या मसला है? वो उसकी थोड़ी पर अपनी गिरफ्त सख्त करते हुए बोला। तो हीर की आंखें नम होने लगीं, क्योंकि वो नहीं समझ पा रही थी कि वो इसे बताए या नहीं। इसने अपना चेहरा दूर करना चाहा, मगर हसाम ने उस पर अपनी पकड़ सख्त रखी। मेरी तरफ देखो, उसने डार्क लहजे में कहा तो वो भीगी आंखों से उसकी गोल्डन ब्लूइश आंखों में देखने लगी। उसने जल्दी से उसके चेहरे पर अपनी गिरफ्त हल्की की। हीर, बताओ मुझे क्या चीज़ परेशान कर रही है तुम्हें? वो नरमी से पूछने लगा। क्या तुम्हें मुझे सबके सामने अपनी फियोंसी मानकर पछतावा हो रहा है? उसने टूटे-फूटे अल्फाज में पूछा, क्योंकि आज उसने जिस तरह सारा दिन इसे इग्नोर किया था, उसे काफ़ी तकलीफ हुई थी। मैं तुमसे सवाल पूछ रहा हूँ हीर, बदले में तुम मुझसे सवाल ही क्यों कर रही हो? वो उसका चेहरा छोड़ते हुए बोला। यही तुम्हारे सवाल का जवाब है हसाम। तुमने सबके सामने मुझे अपनी फियोंसी माना और मुझसे भी प्रॉमिस किया कि तुम मेरी हिफाजत करोगे, मगर फिर अचानक से तुम मुझे इग्नोर करने लगे, जैसे मेरी इस दुनिया में मौजूदगी ही झूठ है। तुम यूं ही मेरे इमोशंस के साथ खेल नहीं सकते हसाम। अगर तुम्हें मुझसे दिक्कत है तो बताओ मुझे, लेकिन मेरे साथ ये सब मत करो। हसाम, तुम प्लीज़ मेरे करीब मत आओ। अगर आना है तो मुझे हर्ट मत करो। वो आहिस्तगी से बोलने लगी, जबकि आंसू उसकी आंखों से निकलकर उसके गालों को चूमने लगे। मेरी बात ध्यान से सुनो हीर। वो इसकी आंखों से आंसू अपनी उंगली के पोरों से चुनते हुए बोलने लगा। मैं अपने वादे कभी नहीं तोड़ता और तुम ये बात वक्त के साथ समझ जाओगी। मैंने तुमसे कहा था मैं तुम्हारी हिफाजत हर खतरे से करूंगा, और मेरा यकीन करो हीर, मैं ऐसा ही करूंगा। मुझे तुमसे थोड़ी स्पेस चाहिए थी अपने दिमाग को थोड़ा काबू करने के लिए। कुछ चीज़ें थी उन्हें उनकी जगह दिखाने के लिए, और जिस तरीके से मैं तुम्हें प्रोटेक्ट कर रहा था वो ठीक नहीं था। तुम्हारी हिफाजत करना मतलब तुम्हारे हिस्से की छड़ी खाना या मुश्किलों से छुपा कर रखना नहीं है, बल्कि तुम्हें उनका सामना करने देना है, ताकि तुम आने वाले वक्त में किसी भी मुसीबत का सामना हिम्मत और बहादुरी से करो, ना कि बुज़दिलों की तरह छुपती फिरो। तुम्हें इस ट्रेनिंग से बहुत कुछ सीखना है हीर। अपना बेस्ट दो, क्योंकि हम जिस दुनिया में हैं, हमारी सुबह कनपट्टी पर पिस्टल या गर्दन पर चाकू महसूस करके हो सकती है। इसलिए हमें हर वक्त अपनी लड़ाई लड़ने के लिए तैयार रहना होता है। बाकी तुम मुझे अपने हर कदम पर साथ पाओगी। समझ आया? उसके समझाने पर उसने हाँ में सर हिलाया, क्योंकि उसने बिल्कुल नहीं सोचा था उसे उसकी इतनी फ़िक्र है। एक और बात हीर,
میں وعدہ نہیں کر سکتا کہ تم میری وجہ سے ہرٹ نہیں ہوگی، کیونکہ میں جانتا ہوں تم میری وجہ سے بہت ہرٹ ہوگی، کیونکہ میں جو لائف جی رہا ہوں وہ ایسی ہی ہے۔ تمہیں اس سب کا سامنا کرنا پڑے گا۔ کیا تم اس سب کے باوجود بھی میرے ساتھ زندگی گزارنا چاہتی ہو؟ وہ اس کے سامنے ہتھیلی پھیلاتے ہوئے پوچھنے لگا، تو وہ سانس روک کے اس کی طرف دیکھنے لگی، کیونکہ اس نے ہرگز توقع نہیں کی تھی کہ وہ اس کے سامنے سچ کا مظاہرہ کرے گا۔ بھائی یہ کون سا روپ ہے اب حسام کا؟ میں تمہیں زیادہ نہیں جانتی حسام، لیکن اب تم میرے ہسبینڈ ہو، بھلا میں کیسے تمہارے ساتھ زندگی نہیں گزاروں گی؟ وہ اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے بولی، تو وہ مسکرا کر کرسی سے اٹھ گیا اور اسے بھی کھڑا کر کے اپنی باہوں میں چھپا گیا۔ ساتھ ہی اس نے اپنے لب اس کی پیشانی پر رکھے، جبکہ دوسری طرف وہ بے ترتیب ہوتی سانسوں کے ساتھ حسام کی دھڑکنوں کو محسوس کرنے لگی۔ اسے یہ حصار دنیا کی سب سے محفوظ اور پرسکون جگہ لگا۔ تبھی اس کے دماغ میں کچھ آیا تو اس نے زور سے حسام کے پاؤں پر اپنا پاؤں مار کر اس سے دور ہوئی۔ او گوڈ، کیا تم پاگل ہو گئی ہو؟ یہ کیوں کیا؟ وہ اس کی طرف دیکھتا ہوا پرتپش لہجے میں بولا، نیکسٹ ٹائم یو نیڈ ٹو کلیئر یور مائنڈ اینڈ آرگنائز یور پراپرٹیز، میک شیور یو اسٹے اوے فرام تالیہ۔ وہ سلگتی نگاہوں سے اسے دیکھتے ہوئے بولی، جس پر حسام کے لب مسکرائے، تو وہ اسے گھور کر نیچے کی جانب بڑھ گئی۔ اس سے پہلے وہ سیڑھیوں کی طرف جاتی، وہ اسے کمر سے پکڑ کر خود کی طرف کھینچ گیا، جس کی وجہ سے وہ اس کے سینے سے آ ٹکرائی۔ کسی کو جلن ہو رہی ہے؟ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے شوق لہجے میں پوچھنے لگا۔ ہاں ہو رہی ہے جلن، تو پھر؟ وہ اس کی باہوں سے نکلنے کی کوشش کرتے ہوئے بولی، تو وہ حیرت سے اسے دیکھنے لگا۔ پھر تم کیا چیز ہو آخر؟ کبھی کوئی لڑکی یا لڑکا نہیں مانتا کہ وہ جیلس ہے، پر تم… وہ اس کے چہرے پر موجود بالوں کو لٹ کو اپنی انگلی پر گھماتے ہوئے کہنے لگا، میں ایسی ہی ہوں حسام، میں سچ کہہ رہی ہوں، اب میں تمہیں اس کے آس پاس نہ دیکھوں۔ وہ اس کی گولڈن بلوئی آنکھوں میں دیکھتی غصے سے بولی، اوکے ایسا غصہ مت ہو، آئندہ میں اس سے بات نہیں کروں گا۔ خوش؟ وہ اس کی ناک کو اپنے لبوں سے چھوتے ہوئے پوچھنے لگا، جس پر وہ دھڑکتے دل کے ساتھ اس کی طرف دیکھنے لگی۔ بہت خوش ہوں، لیکن اگر آئندہ تمہیں میں نے اس کے قریب دیکھا تو تمہارے اس خوبصورت چہرے کا نقشہ بگاڑ دوں گی۔ وہ اس کی داڑھی پر اپنی انگلیاں چلاتے ہوئے بولی، او تو تمہیں لگتا ہے میرا چہرہ خوبصورت ہے؟ بمبولا، تم اخیر ہو حسام، میں تمہارے چہرے کو بگاڑنے کی دھمکی دے رہی ہوں اور تمہیں صرف لفظ خوبصورت سنائی دے رہا ہے۔ وہ کھلکھلا کر ہنستے ہوئے بولی، کیونکہ میں جانتا ہوں تم اس کا نقشہ خراب نہیں کرو گی، کیونکہ تمہیں یہ بلڈی ہینڈسم لگتا ہے۔ وہ اسے اس کے الفاظ برازیل میں کہے گئے یاد کرواتا ہوا بولا، جس پر وہ بلش کرنے لگی۔ کچھ بھی مطلب؟ وہ سرخ ہوتے گالوں سے بمشکل اتنا ہی بول پائی، کیا یہ جھوٹ ہے؟ تم نے ایسا نہیں کہا تھا۔ یو آر اے بلڈی ہینڈسم، جواب دو۔ اوکے بہت لیٹ ہو رہی ہے، میں جا رہی ہوں۔ وہ اپنے خشک ہوتے لبوں پر زبان پھیرتے ہوئے منمنائی۔ تبھی حسام کھلکھلا کر ہنستا ہوا اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھ گیا۔ یا اللہ پلیز میری لائف میں چاہے کچھ بھی ہو جائے، پر یہ شخص کبھی مجھ سے دور نہ جائے۔ میں نے اپنا سب کچھ کھویا ہے، مگر اب اس انسان کو کھونے کی طاقت نہیں ہے۔ یہ تو میرا شوہر ہے نا، مطلب میرا لباس، اسے آپ نے میرے لیے چنا ہے۔ پلیز اسے ہمیشہ میرا بنا کر رکھنا، اگر یہ بچھڑا تو میں سچ مچ ٹوٹ جاؤں گی۔ وہ اس کے گرد اپنی باہوں کا حصار تنگ کر کے نم آنکھوں سے اس رب کے سامنے التجائیہ دل ہی دل میں بولی۔ اپنے بالوں کو برش کرتے ہوئے اس کا سارا دھیان حسام کی طرف چلا گیا۔ اس کا چہرہ، اس کی مسکراہٹ، اس کا بولنا، اس کے ڈمپلز، وہ پاس نہ ہو کر بھی اس کے خیالوں میں راج کرنے لگا۔ حسام تمہارا تعلق مافیا سے ہے، لیکن تمہاری موجودگی سے کچھ غلط محسوس نہیں ہوتا، الٹا تمہارے آس پاس ہونے سے محفوظ ہونے کا احساس ہوتا ہے۔ شاید میں پاگل ہوں، اس وجہ سے میرے ساتھ ایسا ہوتا ہے، ورنہ کوئی نارمل انسان ایسی لائف میں آتا ہے تو وہ یقیناً ذہنی مریض ہو جاتا۔ وہ اپنے بالوں کی ٹیل بناتے ہوئے خود سے بڑبڑائی، سم ون از آن کلاؤڈ نائن۔ اشال کی شرارت بھری آواز سے وہ ہوش کی دنیا میں آئی اور اس نے مرر سے اپنا چہرہ ہٹا کر اس کی طرف دیکھا جو موبائل استعمال کر رہی تھی۔ آئی ایم ناٹ آن کلاؤڈ نائن اشال، میں بس سوچ رہی تھی کہ یہ کیمپ دن بہ دن مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ پیر کے کہنے پر اشال نے موبائل سائڈ پر رکھ کر ہیڈ بورڈ سے پشت لگا کر اس کی طرف دیکھا۔ میں جانتی ہوں تم اپنے اور حسام کے ریلیشن شپ کا ٹاپک اگنور کر رہی ہو۔ پیر نے کچھ کہنے کے لیے اپنا منہ کھولا ہی تھا کہ اس نے ہاتھ سے چپ رہنے کا اشارہ کیا۔
हीर, मैं तुम्हारी परेशानी समझ सकती हूँ। हसाम के फियोंसे होना कोई आसान काम नहीं है। ही इज़ वेरी कॉम्प्लिकेटेड पर्सन। लेकिन जब तुम एक बार उसे समझ जाओगी सब ठीक लगने लगेगा। मैं जानती हूँ तुम अभी उसके बारे में मुझसे बात करने के लिए तैयार नहीं हो, पर यकीन करो सब अच्छा होगा। इशाल के कहने पर हीर ने मशकूर नज़रों से उसकी तरफ देखा, क्योंकि वो सच में अभी किसी भी तरह हसाम के बारे में बात करने के लिए तैयार नहीं थी। और रही कैंप की बात, ये हर गुजरते दिन के साथ मजीद मुश्किल होगा। लेकिन मैं तुम्हें यकीन दिलाती हूँ वो हमें तोड़ेंगे नहीं, क्योंकि उनका इरादा हमें सिर्फ बेहतर बनाने का है और कुछ नहीं। इशाल ने उसकी जानिब देखते हुए कहा, तुम्हारे अल्फाज यकीन दिलाने वाले हैं इशाल, लेकिन मैं अपने दिल से हारने का डर नहीं निकाल सकती। मैं सच चाहती हूँ अपना बेस्ट दूँ और तुम सबके दरमियान एक बेहतरीन खिलाड़ी बनो। इससे पहले वो हेर के इससे पहले वो हीर के डर का जवाब देती दरवाजे पर दस्तक हुई। हीर जो उसके पास ही खड़ी थी उसने दरवाज़ा खोला, जहां एक लड़का खड़ा था जिसके बाल ब्लॉन्ड और आंखें ब्लूइश थीं। इस लड़के ने बगैर कुछ कहे मोबाइल हीर के हाथ में थमा दिया और खुद अंदर बढ़कर इशाल से बातें करने लगा, जबकि वो हैरानी से अपने हाथ में मौजूद मोबाइल को देखने लगी। हेलो, उसने लब चबाते हुए कहा, क्योंकि वो नहीं जानती थी दूसरी तरफ कौन है। लेकिन जैसे ही आयमा बेगम की आवाज़ उसके कानों से टकराई, उसके चेहरे पर खुद ब खुद मुस्कुराहट बिखर गई। हेलो मेरी जान, कैसी हो? मैंने तुम्हें बहुत मिस किया। ये दोनों तुम्हें कैसे ट्रीट कर रहे हैं? सॉरी मैं कल कॉल नहीं कर पाई। एक्चुअली वहाज ने मुझे मना किया था। उन्होंने बोला था तुम्हारा पहला दिन है, तुम्हें थोड़ी स्पेस दूँ। ये वो। लेकिन अब तुम बताओ कैसी हो? एकदम से उनके इतने सवालों की बौछार आई। उनकी इतनी फिक्र पर हीर की मुस्कुराहट मजीद गहरी हो गई। मैं बिल्कुल ठीक हूँ और यहाँ पर भी सब अच्छा जा रहा है। मैं चैलेंजेस में अपना बेस्ट दे रही हूँ। आप बताओ कैसे हो? मैं और वह आज घूमने के लिए बाहर आए हुए हैं। हम इंजॉय कर रहे हैं। तुम बताओ जुहान और शाजिम से मिली हो? आयमा के पूछने पर हीर ने इस लड़के की जानिब देखा जो इशाल से जाने कौन सी बातों में मसरूफ था। उसे वो आयमा से मिलता जुलता लगा, क्योंकि उसकी आंखों की रंगत और बालों का कलर बिल्कुल आयमा जैसा था। जी मैं मिली हूँ, वो दोनों बहुत अच्छे हैं और मेरा बहुत ख्याल रखते हैं। हीर ने मुस्कुराते हुए कहा, क्योंकि वो अपनी वजह से आयमा को परेशान नहीं करना चाहती थी। सच में? उन्होंने मशकूक लहजे में पूछा। जी हाँ। गुड, दे हैड बेटर हेल्प यू एंड बी देयर फॉर यू। हीर अंदाज़ा लगा सकती थी कि वो उसकी बात से मुत्तफिक नहीं है, लेकिन इस बात को ज़्यादा कुरेदा नहीं है। किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो अपने भाइयों से कहना। ओके अब सो जाओ, मैं जल्द ही वापस से फ़ोन करूँगी। ओके, गुड नाइट आंटी। योर कॉल एंड कंसर्न मीन्स अ लॉट टू मी। हैव अ गुड टाइम विद वहाद सर। फ़ोन बंद होने के बाद हीर ने मोबाइल सामने खड़े लड़के की जानिब बढ़ा दिया। थैंक यू, वो सेल पकड़ते हुए संजीदगी से बोला तो हीर ने नासमझी से उसकी तरफ देखा। भला वो उसे शुक्रिया क्यों बोल रहा है? तुमने मामा से कहा कि तुम हमसे मिल चुकी हो और हम तुम्हारा ख्याल रख रहे हैं, इसलिए शुक्रिया बोला है। अगर तुम उन्हें सच बता देती तो कसम से वो मुझे और जहान को जान से ही मार देती। वो उसकी तरफ देखते हुए बोला, कोई बात नहीं, बस याद रखना आई ओव यू। हीर ने मजाक करते हुए कहा, ऑफ कोर्स आई विल रिमेंबर। तुम सोच भी नहीं सकती तुमने मुझे किस मुसीबत से बचाया है। तुम मेरी मामा के गुस्से को नहीं जानती। गुस्से में तो वो सामने वाले की ज़िंदगी दर्दनाक बना देती हैं। वो उसकी तरफ देखते हुए मुस्कुरा कर बोला, वैसे मेरा नाम शाजिम है और मेरे ट्विन का नाम जुहान। हम दोनों के चेहरे मिलते हैं लेकिन उसके बाल ब्लैक हैं। उसकी वजह से तुम हम दोनों को आराम से पहचान सकती हो। क्या अब हम में सब नॉर्मल है? हीर ने हिचकिचाते हुए अपनी नज़रें झुकाकर पूछा। सब नॉर्मल है। वेलकम टू द फैमिली सिस्टर। जिस पर उसने दिल से मुस्कुराते हुए शाजिम की तरफ देखकर हाँ में सर हिलाया। ओके अब मैं चलता हूँ, गुड नाइट। सुबह मिलते हैं। वो कहकर दरवाजे की जानिब बढ़ गया। गुड नाइट, वो खुशी से बोलकर दरवाज़ा बंद कर गई। जब बस में इशाल ने उसे कहा था कि वो दोनों उसे इतनी जल्दी नहीं पहचानेंगे या जानबूझकर इग्नोर करेंगे, तो उसने हरगिज़ नहीं सोचा था कि शाजिम ऐसे इसे इतनी जल्दी अपना लेगा। आज का दिन हीर के लिए बहुत प्यारा था, क्योंकि उसका फाइनली एक फैमिली होने का ख्वाब पूरा हो गया था, जो कि परसों पहले टूट गया था। लेकिन वो आने वाले वक्त से अभी भी अनजान थी। मुझे आज बॉस की कॉल आई है, वो हमारे काम से काफ़ी मुतमईन है। हसाम ने इशाल की जानिब देखते हुए कहा, जिसको उसने शाजिम के ज़रिए बाहर बुलवाया था। मुझे ये जानकर खुशी हुई
کیا انہوں نے اس کے علاوہ کچھ کہا ہے؟ اشال اپنے انکل کو اچھے سے جانتی تھی، اس لیے اسے پتا تھا کہ انہوں نے صرف ان کی تعریف کے لیے کال نہیں کی ہوگی، اس لیے پوچھنے لگی۔ وہ چاہتے ہیں کہ اس سال کی فائنل ریس میں بھی حصہ لوں، لیکن تم اس ریس میں حصہ کیسے لے سکتے ہو؟ وہ تو ویکینڈ پر ہے، یہاں سے تم کیسے جاؤ گے؟ عفان بھائی لوگ کبھی اس بات کی اجازت نہیں دیں گے۔ عفان بھائی لوگ کبھی اجازت نہیں دیں گے۔ جب وہ خاموش رہا تو اشال کی آنکھیں شوق سے پھیلی۔ او میرے خدایا، وہ چاہتے ہیں تم یہاں سے چھپ کر نکل جاؤ، جس پر حسام نے لمبا سانس کھینچا۔ پتہ نہیں انہیں اتنا مزہ کیوں آتا ہے جب میں پاپا کے بنائے قانون توڑتا ہوں۔ خیر وہ چاہتے ہیں میں تمہارے ہیر اور شازم کے ساتھ یہاں سے نکلوں۔ واٹ؟ وہ شوق سے پوچھنے لگی۔ یہ ان کا حکم ہے، میرا نہیں، وہ کندھے اچکاتے ہوئے بولا۔ میں سمجھ سکتی ہوں وہ کیوں چاہتے ہیں شازم ہمارے ساتھ ہو، لیکن اگر ہم لوگ غلطی سے بھی پکڑے گئے تو ہیر اس سزا کو بالکل برداشت نہیں کر پائے گی جو ہمیں عفان سے ملے گی۔ Well, you will be surprised to know all this is for her to appear like a rebel girl who lands in trouble from time to time. اشال اس کی آواز میں مایوسی دیکھ سکتی تھی۔ وہ سمجھ رہی تھی کہ وہ اس سب پلان سے خوش نہیں ہے۔ حسام مجھے نہیں لگتا اس کا اختتام اچھے طریقے سے ہوگا، اشال نے نرمی سے کہا۔ اتنے برے طریقے سے بھی ختم نہیں ہوگا۔ ابھی تو ہمیں شکر گزار ہونا چاہیے پاپا یہاں نہیں ہیں، وہ مشن کے سلسلے میں لندن گئے ہوئے ہیں۔ میں ریس کی بات نہیں کر رہی بلکہ تمہاری کر رہی ہوں۔ تم ماں کے ساتھ کھیل رہے ہو حسام، کیا مطلب ہے؟ وہ آئیبرو اچکا کر پوچھا۔ ڈونٹ ایکٹ اسٹوپڈ ود می، اٹ ڈزنٹ سوٹ یو، یو آر پلئنگ ود فیلنگس۔ تم نے ہیر پر اپنی فیونسی ہونے کا حق کیوں جتایا؟ یہ سب پلان میں شامل نہیں تھا، وہ غصے سے بولی۔ میں نے وہ کیا جو مجھے ٹھیک لگا، ایسے وہ زیادہ میرے قریب رہے گی اور میں سکون سے اس کا خیال رکھ سکتا ہوں۔ تم فکر مت کرو، وہ مشن کے لیے مینٹلی تیار ہو جائے گی۔ تم اسے بہت برے طریقے سے ہرٹ کرو گے حسام۔ وہ لڑکی تم سے محبت کرنے لگی ہے، وہ تمہیں چاہنے لگی ہے۔ جب یہ مشن ختم ہوگا وہ ٹوٹ کر چکنا چور ہو جائے گی، اشال نے اسے گھورتے ہوئے کہا۔ او تو تمہارا کیا اشال؟ اسے تب دکھ نہیں ہوگا جب اسے پتہ چلے گا کہ تم صرف اس کی برائے نام بیسٹ فرینڈ ہو تاکہ تم بس اس کے آس پاس رہ سکو، تب بھی تو اسے برا لگے گا۔ لیکن ہمیں یہ سب نہیں سوچنا، ہمیں حکم ملا ہے بس اس کی تکمیل کرنی ہے۔ ہماری دنیا میں جذبات اور احساسات کی کوئی جگہ نہیں ہے، ہمارے لیے ہماری ڈیوٹی ہی سب کچھ ہے جو ہمیں پوری کرنی ہے بس۔ وہ سرد لہجے میں ایک ایک لفظ چبا کر بولا۔ جب انکل نے مجھے اس مشن کے لیے چنا تو یہ میرے لیے فخر کی بات تھی کہ انہوں نے اس حوالے سے مجھ پر یقین کیا، اور میں خوش تھی کہ مجھے اس لڑکی سے دوستی کا کردار نبھانے کو مل رہا ہے جو کہ بیسٹ ہے۔ وہ اتنی ذہین ہے کہ اس جیسا کوئی نہیں۔ لیکن جیسے ہی میں نے ہیر سے بات کرنا شروع کی مجھے اسی پل سمجھ آ گیا تھا میری سچویشن کمپلیکیٹڈ ہو گئی ہے، کیونکہ میں اسے ہرٹ ہوتا نہیں دیکھ سکتی۔ وہ بہت معصوم ہے حسام، مجھے لگ رہا ہے اس مشن کو قبول کرنا میری زندگی کی سب سے بڑی غلطی ہے۔ وہ پریشانی سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولی۔ تم فکر مت کرو اشال، میں اسے کبھی کسی قسم کی تکلیف نہیں ہونے دوں گا جب تک میں اس کے ساتھ ہوں، حسام نے تحمل سے کہا تو وہ اپنا سر ہلا گئی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اس کا کزن اپنے کہے الفاظ سے کبھی نہیں پلٹتا۔ عجیب و غریب سے شور کی آواز ہیر کے کانوں سے ٹکرانے لگی تو اس نے اپنے کان پر کشن رکھ کر خود کو مزید لحاف میں چھپایا۔ کچھ سیکنڈز کے بعد شور کی آواز بند ہو گئی تو اس نے سکون بھرا سانس لیا، کیونکہ اس کا ابھی اٹھنے کا بالکل دل نہیں تھا، لیکن اس کا یہ سکون 2 پل کا ہی تھا، کیونکہ اس کی پیاری دوست اس کے اوپر سے بلینکٹ کھینچ چکی تھی۔ اٹھ جاؤ سلیپنگ بیوٹی، ورنہ ہم لوگوں کو ناشتے کے لیے دیر ہو جائے گی، اشال نے کمبل کو دوسری طرف رکھتے ہوئے کہا۔ میں 5 منٹ بعد اٹھوں گی، وہ خود کا چہرہ تکیے میں چھپاتی ہوئی بولی۔ میں کب سے تمہیں اتنے پیار سے اٹھا رہی ہوں، لیکن تمہیں پیار راس ہی نہیں آ رہا، لگتا ہے اب کچھ اور ہی کرنا پڑے گا، وہ کہہ کر وہاں سے چلی گئی جبکہ وہ پرسکون ہو کر واپس سے سو گئی۔ اشال واپس آئی اور اس نے ٹھنڈے پانی کی بوتل ہیر کے چہرے پر خالی کر دی، جس پر وہ بکھلا کر اٹھ گئی۔ او مائی گاڈ، تم کتنے آرام سے اٹھ گئی ہو، اشال نے اپنی ہنسی دباتے ہوئے کہا، جبکہ ہیر نے گھورتے ہوئے اس پر کشن اچھالا جو کہ اشال نے آرام سے کیچ کر لیا۔ وہ منہ بنا کر بستر سے اٹھ کر واش روم کی جانب بڑھ گئی۔ بچوں کی طرح پاؤٹ بنانا بند کرو، اشال نے ہیر کو ہلکی سی گدگدی کرتے ہوئے کہا، کیونکہ وہ اٹھ تو گئی تھی مگر بچوں کی طرح منہ پھلائے ہوئے تھی۔ میں تم سے اس چیز کا بدلہ ضرور لوں گی،
اور یقین کرو اسے میموریبل بھی بناؤں گی جو تم ساری زندگی نہیں بھولو گی۔ ہیر نے سنجیدگی سے اسے دھمکایا اور اس کے چہرے پر پریشانی کے تاثرات دیکھ کر وہ اپنی ہنسی ضبط کرنے کی کوشش کرتے ہوئے کیفے کی طرف بڑھ گئی۔ یار میں جانتی ہوں تم یہ دل سے نہیں کہہ رہی، مجھے پتا ہے تم مجھے معاف کر دو گی۔ کم آن ہیر، یو کانٹ ہولڈ گرچیز اگینسٹ یور لٹل سویٹ فرینڈ۔ وہ اس کے پیچھے پیچھے تیزی سے چلتی ہوئی بولی، لیکن اسے کیفے کے دروازے سے اندر جاتا نہ دیکھ کر وہ تجسس سے اسے دیکھنے لگی کہ اندر ایسا بھی کیا ہے۔ جب ہیر کی طرف سے کوئی ہلچل نہیں ہوئی تو اس نے آگے بڑھ کر اندر دیکھا، جہاں دو ٹیبل آپس میں جڑے ہوئے تھے اور ان کے اطراف میں حسام، زوہان، شازیم، نبان، داریکا اور آؤن بیٹھے ہوئے تھے۔ وہ ہیر کو بازو سے پکڑ کر اندر لے گئی۔ کوک سے کھانا ٹرے میں ڈلوانے کے بعد وہ دونوں بھی اسی ٹیبل کی طرف بڑھ گئیں۔ ایسی بھی کیا خوبصورت وجہ ہے جو آج سب اکٹھے بیٹھے ہوئے ہیں؟ اشال نے داریکا کے برابر خالی کرسی کو کھینچتے ہوئے پوچھا، جبکہ ہیر خاموشی سے آ کر حسام کے برابر میں بیٹھ گئی، کیونکہ بس ایک وہی سیٹ خالی تھی۔ وہ اتنے لوگوں کی موجودگی سے کمفرٹیبل نہیں تھی، اس لیے بغیر کسی کی طرف دیکھے وہ کھانا کھانے لگی۔ مگر سب کو بغیر کھانا کھائے صرف خود کی طرف دیکھتا ہوا محسوس کیا تو اس نے چمچ نیچے رکھ کر دھڑکتے دل کے ساتھ سب کی طرف سوالیہ نگاہوں سے دیکھا۔ ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ آئندہ ہم سب لوگ ایک ساتھ ناشتہ کریں گے، اور آج کا ناشتہ ہماری سسٹر کو فیملی میں ویلکم کرنے کے لیے ہے۔ زوہان نے ہیر کو محبت پاش نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا، جس پر وہ مسکراتی نظروں سے اپنے دونوں بھائیوں کو دیکھنے لگی۔ تھینک یو سو مچ گائز، مجھے بہت زیادہ خوشی ہے کہ میں آپ لوگوں کی فیملی کا حصہ ہوں۔ وہ محبت سے بولی تو اسی پل اس نے ٹیبل کے نیچے خود کے ہاتھ پر کسی کے ہاتھ کی گرفت محسوس کی۔ اس نے سٹ پٹا کر اپنے بغل میں دیکھا، جہاں حسام بغیر کسی قسم کا کوئی جذبہ اپنے چہرے پر دکھائے بس کھانا کھانے میں مصروف تھا، اور ایسے ظاہر کر رہا تھا جیسے ابھی اس نے اس کا ہاتھ پکڑا ہی نہ ہو۔ ایک منٹ، اشال نے سب کا دھیان خود کی جانب کھینچا۔ تم دونوں نے ہیر کو اس وقت کیوں نہیں پہچانا تھا جب وہ پہلے دن یہاں آئی تھی؟ تم جانتی ہو ہم پہلے اسے جانتے نہیں تھے، اور پھر ہم نے کوشش۔ زوہان اپنی بات سمجھانا چاہ رہا تھا لیکن اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کیا اور کیسے بولے۔ کوئی بات نہیں ہے، میں بس خوش ہوں فائنلی تم لوگوں نے مجھے اپنی فیملی کا حصہ مان لیا ہے، ہیر نے اپنے چہرے پر مسکراہٹ سجاتے ہوئے کہا، جبکہ اشال نے احتجاج کیا کہ اس کو اس کے سوال کا جواب نہیں ملا۔ حسام، میرا ہاتھ چھوڑو، دیکھو یہاں سب ہیں، اچھا نہیں لگتا۔ وہ ہلکا سا اس کے کان کی جانب جھک کر نروس ہوتے ہوئے بولی، کوئی دیکھ تو نہیں رہا، اس لیے میں نہیں چھوڑوں گا۔ وہ اس کے ہاتھ پر اپنی گرفت سخت کرتے ہوئے سکون سے بولا، جس پر وہ لب بھینچ کر رہ گئی۔ لیکن حسام، ہیر ایک لفظ اور کہا نہ تو تمہارا ہاتھ ٹیبل کے اوپر رکھ کر پکڑوں گا، پھر بولتی رہنا جو بولنا ہے، کیونکہ مجھے کسی سے کوئی فرق نہیں پڑتا، بھلے سامنے تمہارے بھائی ہی کیوں نہ ہو۔ اس نے ہلکی آواز میں وارن کیا تو وہ اپنے خشک ہوتے لبوں پر زبان پھیرنے لگی۔ اسی پل اس کی توجہ شازم کی بات نے کھینچی۔ ہم دونوں ہی شوق میں تھے کہ ہماری اب ایک اڈاپٹڈ سسٹر ہے، اور اسی حیرت میں اس سے بات نہیں کر پائے۔ میں جانتا ہوں یہ کوئی اچھا ایکسکیوز نہیں ہے، پر اب ہم اپنی غلطی سمجھ گئے ہیں، اور ہمیں احساس ہے کہ ہیر ہماری چھوٹی بہن ہے جس کا خیال ہم دونوں اپنی جان سے بھی زیادہ رکھیں گے۔ کوئی بھی مصیبت یا مشکل ہو، یہ ہم دونوں کو ہمیشہ اپنے ساتھ ہر قدم پر پائے گی۔ اس کے کہنے پر اشال نے ہاں میں سر ہلایا۔ ہرٹ ہر اینڈ یو ول ڈیل ود می۔ اور پھر وہ انہیں دھمکا کر کھانا کھانے میں مصروف ہو گئی۔ سب گپ شپ کرتے ہوئے ناشتہ کرنے لگے، جبکہ ہیر بھی اپنے ہاتھ کو حسام کے رحم و کرم پر چھوڑ کر دوسرے ہاتھ سے کھانا کھانے لگی، اور اس نے دل میں اللہ کا شکر ادا کیا کہ اس کا بایاں ہاتھ حسام کی طرف تھا۔ اگر دایاں ہوتا تو پکا وہاں موجود سب لوگ اسے مشکوک نظروں سے دیکھتے۔ ناشتہ کرنے کے بعد وہ سب لوگ ٹریننگ کے لیے چلے گئے۔ یوں اکیلے بیٹھ کر کیا سوچا جا رہا ہے؟ وہ جو خیالوں کی وادی میں کھویا ہوا تھا، اشال کے پوچھنے پر ہوش کی دنیا میں آیا۔ کچھ خاص نہیں، بس ریس کے بارے میں، وہ پرسکون لہجے میں بولا۔ کیوں، ہارنے سے ڈر لگ رہا ہے؟ ویسے بھی میں نے سنا ہے وہاں ایڈورڈ ایگنیسو بھی ہوگا جو کھیلتا ہی جیتنے کے لیے ہے، ہیر نے اس کے برابر بینچ پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ تم جانتی ہو ہار لفظ میری ڈکشنری میں نہیں آتا، کیونکہ حسام وجدان نے ہمیشہ جیتنا سیکھا ہے، وہ پرشکین لہجے میں بولا۔ اور اگر کبھی ہار گئے تو؟ وہ تجسس سے پوچھنے لگی۔ ناممکن ہے یہ۔ پھر بھی، اس نے اکسایا، اس ہار کو بھی آخری لمحے میں جیت میں بدلنا ہوگا،
کیونکہ میری زندگی میں ہار کا مطلب موت ہے جو مجھے ہرگز قبول نہیں۔ وہ پر اعتماد لہجے میں کہہ کر بینچ سے اٹھ گیا۔ کیا تم نے ہیر کو ہمارے پلان کے بارے میں بتایا ہے؟ اس سے پہلے وہ کچھ کہتی وہ بات بدل گیا۔ ہاں، پہلے تو وہ خوف سے لال پیلی ہو گئی تھی، مگر مسلسل سمجھانے پر اب وہ ریلیکس ہے اور ہمارے ساتھ جانے کے لیے تیار ہے۔ وہ سانس کھینچتے ہوئے بولی، گڈ، شی نیڈس ٹو انڈرسٹینڈ دا امپورٹنٹ آف دس ایونٹ۔ وہ کہہ کر ایک لمحے کے لیے رکا۔ اشال، شکریہ یار، اگر تم نہیں ہوتی تو یقیناً مجھے ہیر کو زبردستی خود کے ساتھ لے جانا پڑتا۔ ابھی وہ تمہارے کہنے پر آرام سے مان گئی ہے۔ شکریہ کی کوئی بات نہیں، یہ تو میرا فرض تھا۔ ویسے تم آج کون سی گاڑی چلانے والے ہو؟ میں نے اور شازم نے کارل سے بات کر لی ہے، وہ ہماری گاڑیاں رات 10 بجے لے آئے گا۔ میں اپنی نئی سلور مرسڈیز چلانے والا ہوں، جبکہ شازم بلیک پورش۔ تم نے اسے میری گلابی اوڈی لانے کو کیوں نہیں کہا؟ وہ پاؤٹ بنا کر پوچھنے لگی۔ تم چاہتی ہو ریس کے دوران ہمارا مذاق بن کے رہ جائے؟ وہ شوخ لہجے میں پوچھنے لگا۔ تم میرا مذاق اڑا رہے ہو، تم اچھے سے جانتے ہو اس کا انجام اچھا نہیں ہوگا۔ وہ اسے دھمکاتے ہوئے بولی۔ او، بالکل ویسا ہی انجام جیسے تم نے شارب بھائی کی کلاس میں مجھے جان بوجھ کر پنچ مارے تھے۔ اس نے آئی برو اچکا کر پوچھا۔ تم کیا بات کر رہے ہو؟ مجھے کچھ یاد نہیں، وہ معصومیت سے بولی۔ یہ ڈرامے بازی میرے سامنے تو کرنا بھی مت۔ میں اچھے سے جانتا ہوں تم نے جان بوجھ کر مارے تھے، سبق سکھانے کے لیے۔ وہ اسے گھورتا ہوا بولا۔ واؤ، ہم کزنز کتنے اچھے سے جانتے ہیں ایک دوسرے کو۔ لیکن میں سیریس ہوں، اگر تمہاری وجہ سے اس کا دل ٹوٹا یا اسے تکلیف ہوئی کسی قسم کی، تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، ہم دونوں اپنا مشن کر رہے ہیں، لیکن اس میں اس کا کیا قصور ہے؟ وہ بہت معصوم ہے یار، تمہیں اس کی فیلنگز کا ہمیشہ خیال رکھنا ہوگا، ورنہ میں تمہارا بہت برا حال کروں گی۔ تم آج کل کچھ زیادہ دھمکیاں نہیں دینے لگی مجھے ایشال؟ اس کے کہنے پر وہ محض کندھے اچکا کر رہ گئیں۔ اوکے، اب میں چلتی ہوں، جا کر ہیر کو دیکھوں تاکہ ہم دونوں رات کے لیے تیار ہو سکیں۔ مجھے یقین ہے ابھی وہ کمرے میں جا کر سو گئی ہوگی، کیونکہ آج کی ٹریننگ کافی تھکا دینے والی تھی۔ وہ کہہ کر اپنی بلڈنگ کی جانب بڑھنے لگی۔ ٹھیک ہے، میں بھی شازم کو دیکھتا ہوں، اور ہاں، ڈریس کوڈ وائٹ یا بلیک ہے، وہ اسے یاد دلاتا ہوا بولا، جس پر وہ ہاں میں سر ہلا کر دروازہ کراس کر گئی، جبکہ وہ اپنی بلڈنگ کے اندر چلا گیا۔ 10 سے 10:15 کے دوران پچھلے گیٹ کے دروازے پر گارڈز موجود نہیں ہوں گے، کیونکہ یہ ان کے ڈنر کا وقت ہے۔ ان کے لوٹنے سے پہلے پہلے ہمیں وہاں سے نکلنا ہوگا۔ شازم نے حسام کے ساتھ لڑکیوں کے ایریا کی جانب آہستہ آہستہ قدم بڑھاتے ہوئے کہا، کیونکہ وہاں شدید خاموشی تھی، جس کا مطلب تھا سب اپنے اپنے کمروں میں آرام کر رہے ہیں۔ ہاں، تم فکر مت کرو، ہم اس وقت کے دوران وہاں سے نکل جائیں گے۔ حسام حامی بھرتے ہوئے اشال اور ہیر کے کمرے کی طرف بڑھ گیا، جس کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ ویسے ہمیں انسٹرکٹرز کا اس دل دہلا دینے والی خاموشی کے لیے شکریہ ادا کرنا چاہیے، شازم زیر لب بولا۔ صحیح کہا ہے، بیچاروں کی ہڈیوں تک سے اتنی پریکٹس کرواتے ہیں کہ سب پھر اپنے کمروں میں جا کر سونے کی نیت سے لیٹ جاتے ہیں۔ وہ کمرے میں داخل ہوتے ہوئے بولا، جہاں دونوں لڑکیاں بالکل تیار کھڑی تھیں۔ حسام، ان دونوں کو دیکھنے کے بعد میں سوچ رہا ہوں کہ ہمیں سیکیورٹی کی 2 مزید گاڑیوں کا ارینج کروانا چاہیے تھا۔ وہ شرارت سے ان دونوں کی جانب دیکھتے ہوئے بولا، جو کہ نظر لگ جانے کی حد تک خوبصورت لگ رہی تھیں۔ ہیر نے سلک کا وائٹ جمپ سوٹ، جبکہ اشال نے بلیک پہنا ہوا تھا۔ دونوں نے ہلکا ہلکا میک اپ کر کے اپنے بالوں کو لائٹ کرل ڈال کر کھلا ہی چھوڑ دیا تھا۔ کیا مطلب ہے تمہارا ایڈیٹ؟ اشال نے شازم کے کندھے پر پنچ مارتے ہوئے کہا۔ یہی کہ تم چڑیل لگ رہی ہو۔ ایکسٹرا سیکیورٹی کی ضرورت ہے، تمہیں دیکھ دیکھ کر خوف سے میرا دل بند ہو گیا تو۔ وہ سنجیدگی سے بولا تو اشال نے آگے بڑھ کر اس کے بالوں میں ہاتھ پھیر کر اس کے بال خراب کر دیے۔ یہ کیا کر رہی ہو؟ وہ کھلا کر اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے بولا، کیونکہ اس بیچارے نے بہت محنت سے اپنے بال بنائے تھے۔ اگر میں چڑیل لگ رہی ہوں تو تم جنوں کے سردار لگ رہے ہو، مہاراجا، وہ غصے سے بولی تو شازم اسے گھور کر رہ گیا۔ ہاں، خود جو مہارانی ہو چڑیلوں کی، تو میں مہاراجا ہی لگوں گا۔ وہ اپنے بالوں کو بناتا ہوا ایک ایک لفظ چبا کر بولا۔ تم کیا ڈھونڈ رہے ہو؟ حسام کو کمرے میں آ کر سیدھا الماری کی طرف جا کر اس میں سے کچھ ڈھونڈتے ہوئے دیکھ کر وہ اپنے ہاتھوں کو مسلتے ہوئے نروس ہو کر پوچھنے لگی۔ تبھی وہ جیکٹ پکڑ کر اس کے قریب آیا اور بغیر اسے کچھ بولنے کا موقع دیے وہ اسے پہنانے لگا، جبکہ وہ دھڑکتے دل کے ساتھ اسے دیکھنے لگی، جو بلیک جینز شرٹ اور اس کے اوپر جیکٹ پہنے دل کی دھڑکنیں روک دینے کی حد تک ہینڈسم لگ رہا تھا۔ تم بہت بیوٹیفل لگ رہی ہو، بیم بولا۔
वो इसे जैकेट पहना कर उसके कान में सरगोशी नुमा बोल कर उसके कान की लू को चूम गया, जबकि वो बेतरतीब होती सांसों से उसकी गोल्डन ब्लूइश आंखों में देखने लगी। हसाम ने हीर से नजर हटाकर शाजिम और इशाल की तरफ देखा, जो बिल्कुल बच्चों की तरह लड़ रहे थे। उसने ना में सर हिलाकर हीर का हाथ पकड़ा और बाहर की तरफ बढ़ गया। हसाम, हमें इशाल और शाजिम का तो इंतजार करना चाहिए, वो उसके बराबर चलते हुए कहने लगी। फिक्र मत करो, जब उनकी फजूल की बहस खत्म हो जाएगी खुद ब खुद हमारे पीछे आ जाएंगे, और अगर वो अगले 15 मिनट तक यहाँ से बाहर नहीं निकले तो सिर्फ हम दोनों ही रेस अटेंड करेंगे। वो कंधे उचकाते हुए पिछली साइड के दरवाजे की जानिब बढ़ गया, जबकि वो मुंह खोले उसकी तरफ देखने लगी कि शायद वो मजाक कर रहा हो, लेकिन उसके चेहरे पर ब्लैंक तासुरात देखकर वो समझ गई कि हसाम वजदान मजाक नहीं करता, जो वो कहता है वही होता है। हेलो सर, गाड़ियाँ तैयार हैं, हम लोग सिर्फ आपके आने का ही इंतजार कर रहे थे। जब वो गेट क्रॉस करके बाहर निकले तो सामने ही कॉरल, जो इन लोगों के वेट में खड़ा था, एहतराम से बोला, क्या तुम्हारी आज बॉस से बात हुई है? हसाम ने उसकी तरफ देखते हुए पूछा, जबकि हीर चंद कदम के फासले पर खड़ी सिल्वर मर्सिडी को देखने लगी। जी, मेरी कुछ मिनट्स पहले ही उनसे बात हुई है। वो कह रहे थे कि आप लोगों की सिक्योरिटी काफ़ी सख्त रखी जाए, इसलिए मैंने बाकायदा खुद सारे अरेंज देखे हैं। उसके कहने पर हसाम ने 5 ब्लैक गाड़ियों की जानिब देखा, जिसमें गार्ड्स बंदूकें पकड़े बैठे हुए थे। इनमें से 3 को वापस भेज दो, 2 काफ़ी हैं। वो हतमी लहजे में कहकर हीर का हाथ पकड़कर गाड़ी की तरफ बढ़ गया। लेकिन सर, बॉस ने, अभी वो बोलना शुरू ही हुआ था कि हसाम ने रुककर उसे जिन नज़रों से देखा कि बाकी के अल्फाज उसके मुंह में ही दम तोड़ गए। हसाम ने हीर के लिए पैसेंजर सीट का दरवाज़ा खोला। जब वो बैठ गई तो वो थोड़ा सा नीचे झुककर उसकी सीट बेल्ट बांधने लगा, जबकि वो धड़कते दिल के साथ उसकी तरफ देखने लगी, जो उसकी सीट बेल्ट बांधने के बाद अपनी आंखों पर ग्लासेस लगाकर ड्राइविंग सीट संभाल चुका था। इतना खूबसूरत होना भी जुर्म है, ना इंसाफी है ये। वैसे अगर हुस्न रखने वालों को सज़ा होती तो हसाम वजदाम का नाम लिस्ट में पहले नंबर पर होता। वो उसे देखकर ज़ेरे लब बड़बड़ाई, जो संजीदगी से ड्राइविंग कर रहा था। उससे नज़र हटाकर उसने विंडो से बाहर देखा, जहां 2 ब्लैक कार्स उनका पीछा कर रही थीं। मानना पड़ेगा, वो से ज़्यादा रोब और दबदबा इस नवाब साहब का है। वो 5 की बजाय सिर्फ 2 गाड़ियों को देखते हुए दिल ही दिल में बोली। कुछ देर के बाद गाड़ी अपनी मंजिल पर पहुंचकर रुक गई, तो उसने अपनी सीट बेल्ट खोली ताकि गाड़ी से बाहर निकल सके। इससे पहले वो दरवाज़ा खोलती, हसाम ने बाजू से पकड़कर उसे अपनी जानिब खींचा। मैं चाहता हूँ तुम अपना हर पल इशाल के साथ गुजारो, जब मैं और शाजिम रेस में हो, क्योंकि यहाँ मौजूद किसी भी इंसान पर मुझे भरोसा नहीं, और मैं नहीं चाहता कि तुम गलत लोगों से कोई बातचीत करो। वो उसे वॉर्न करते हुए बोलने लगा, जबकि वो इसके अल्फाज पर ध्यान देने की बजाय उसके चेहरे के नकूश को हिफ्ज करने लगी। हीर, तुम सुन भी रही हो आखिर मैं क्या कह रहा हूँ? वो उसके बाजू पर दबाव बढ़ाता हुआ बोला, तो वो होश की दुनिया में आई। हाँ, क्या बोल रहे हो? मैं सुन रही हूँ, वो ब्लश करते हुए लड़खड़ाती आवाज में बोली। तुम वहाँ किसी से भी बात नहीं करोगी, क्योंकि वहाँ मौजूद लोग तुम्हारी तरह के नहीं हैं। जिस पर वो नासमझी से उसकी तरफ देखने लगी। क्या मतलब, मुझ जैसे नहीं हैं? वो तजस्सुस से पूछने लगी। मतलब ये कि बातें करते करते वो कब तुम्हारा कत्ल करके चले जाएंगे तुम्हें पता भी नहीं चलेगा, इसलिए सिर्फ इशाल के पास रहना, समझ आया? वो उसकी आंखों में देखते हुए बोला। तो हीर ने खौफ से अपना थूक निगला, लेकिन जल्द ही वो खुद को संभाल गई, क्योंकि वो जानती थी अगर उसे इस दुनिया में जिंदा रहना है तो सबसे पहले अपने डर पर काबू पाना है। हाँ, समझ गई हूँ, फिक्र मत करो, मैं अपना ख्याल रखूंगी, वो मुस्कुराते हुए बोली। तो हसाम ने लंबा सांस खींचकर उसे मजीद अपने करीब किया और उसके माथे पर अपने लब रख दिए। गुड गर्ल, वो उसके गाल को अपने हाथ से नरमी से सहलाते हुए बोला। तो वो उथल पुथल होती सांसों के साथ उसकी तरफ देखने लगी। गुड लक ऑफ योर रेस, उसने अपने लरसते लबों को धीरे से हसाम की थोड़ी पर रखते हुए कहा, और बगैर उसको जवाब का मौका दिए वो जल्दी से गाड़ी से बाहर निकल गई और अपनी शोर मचाती धड़कनों को काबू करने लगी। ठीक 10 मिनट के बाद इशाल और शाजिम भी पहुंच गए तो हीर इन सब के साथ अंदर की जानिब बढ़ गई। उसे वो जगह बिल्कुल फुटबॉल स्टेडियम की तरह लगी, जहां सर्कल में कुर्सियां लगी हुई थीं और जिनके दरमियान में लार्ज स्क्रीन थी। उसका ध्यान वहां जिस चीज ने सबसे ज्यादा खींचा था वो लड़कियों का शॉर्ट लिबास था,
जो उन्होंने इतनी सर्दी में पहना हुआ था। जब वो सब अपनी कुर्सियों की जानिब बढ़ने लगे, तभी एक आदमी ने अपने कदम उनकी तरफ बढ़ाए। वेल वेल, मुझे अंदाजा बिल्कुल भी नहीं था यहाँ आज हसाम विजदान से भी मुलाकात हो जाएगी। वैसे जहां तक मेरे पास खबर थी, तुम्हारी यहाँ मौजूदगी इस साल नामुमकिन थी। वो इन लोगों के सामने रुककर हसाम के सामने हाथ बढ़ाता हुआ तंजिया लहजे में बोला, जो चीज लोगों को नामुमकिन लगती है वो मेरे लिए मुमकिन होती है, क्योंकि जहां लोगों की सोच खत्म होती है, वहां से हसाम वजदान सोचना शुरू करता है। वो इसका हाथ थामते हुए तरकीब ब तरकीब बोला, एडवर्ड एग्नेसिव। जब वो दोनों एक दूसरे को मुसलसल सुलगती निगाहों से देखने लगे, तो इशाल ने जेरे लब कहा, जिस पर एडवर्ड ने हसाम से निगाह हटाकर उसके पीछे खड़ी इशाल को देखा। हमेशा की तरह आज भी खूबसूरत लग रही हो। वो उसकी जानिब बढ़कर उसके हाथ की पुश्त को चूमते हुए बोला, शुक्रिया एडवर्ड, तुम भी अच्छे लग रहे हो। वो उसकी जानिब देखते हुए फॉर्मल लहजे में बोली, वैसे बेशक तुम जीतने के जितने से भी इरादे से क्यों ना आए हो, लेकिन इतने सुकून से जीत नहीं पाओगे, क्योंकि तुम्हारा कंपटीशन हसाम होगा। वो मजीद बोली तो वो कुछ पल उसे खाली नजरों से देखता रहा। वो तो वक्त बताएगा कौन जीतता है और कौन हारता है। फिलहाल के लिए आई विश यू गुड इवनिंग। वो कहकर वहां से चला गया, तो हीर ने सुकून भरा सांस खींचा, क्योंकि उसकी मौजूदगी उसे सिर्फ खतरे की नवीद सुना रही थी। तकरीबन आधे घंटे के बाद स्पीकर्स में अनाउंसमेंट होना शुरू हो गई कि सब खिलाड़ी आकर अपनी पोजीशन संभाल लें, क्योंकि कुछ ही मिनट्स में रेस शुरू होने वाली है। हीर प्लीज इशाल के आसपास रहना, वो उसके कान में सरगोशी नुमा बोला, और फिर उसके गाल को अपने लबों से छू कर वहां से उठ गया, जबकि वो दहकते गालों से हाँ में सर हिला गई। हसाम उठकर इशाल को कुछ कहने लगा, जबकि शाजिम हीर के पास आकर उसके सामने रुक गया। चीज फॉर अस लिटिल सिस्टर। वो इसकी तरफ देखता हुआ शौक लहजे में बोला, जरूर, और मुझे यकीन है तुम दोनों में से ही कोई आज जीतेगा। वो मुस्कुराते हुए बोली, जिसके बाद शाजिम और हसाम अपनी अपनी गाड़ियों की जानिब बढ़ गए। जैसे ही सबने अपनी पोजीशन संभाल ली, उसी पल वहां मौजूद स्क्रीन ऑन हो गई, जिस पर एक आदमी नमूदार हुआ, जिसकी गर्दन और बाजू पर टैटू मौजूद थे। उसके बोलने पर सब लोग उसकी तरफ मतवज्जा हो गए। इस 30वीं एनुअल रेस में आप सबका बहुत बहुत वेलकम। आप लोग ये सारी रेस अपनी कुर्सियों पर बैठकर देखोगे और यहाँ से ही चिल्ला चिल्ला कर अपने फेवरेट रेसर का साथ दोगे। अब आप सब लोग इंजॉय करो, मैं स्क्रीन से हट जाता हूँ। आप लोग भी क्या सोच रहे होगे कि ये आदमी न जाने क्यों इतना पका रहा है। वो मुस्कुरा कर कहकर स्क्रीन से हट गया, तो अब की बार पूरी स्क्रीन पर लाइन में खड़ी गाड़ियों ने कब्जा कर लिया। हसाम की गाड़ी पर नजर पड़ते ही हीर ने दिल से दुआ की कि वो जीत जाए, जबकि उसके आसपास सभी लोग अपने पसंदीदा खिलाड़ी के लिए वोटिंग करने लगे। तभी एक औरत जो ब्लैक कलर का टैंक टॉप और लेदर के शॉर्ट्स पहने हुए थी, उसने हवा में फायर करके रेस के शुरू होने की अनाउंसमेंट की, तो सब गाड़ियां जोरों शोर से अपनी मंजिल की जानिब चल पड़ी। हीर पूरी दिलचस्पी से हसाम की सिल्वर मर्सिडी को देखने लगी, जिसने रेड फरारी को क्रॉस करके इससे थोड़ी लीड ले ली थी। ये एडवर्ड की कार है। इशाल ने हीर के अनकहे सवाल का जवाब दिया। जैसे ही हसाम ने स्पीड कम किए बगैर शार्प टर्न लिया, तो हीर का दिल खौफ से फुल स्पीड में दौड़ने लगा। उसी पल जब रेड फरारी ने सिल्वर मर्सिडी की बैक पर किक मारी, तो हीर ने अपनी आंखें जोर से बंद कर लीं, क्योंकि उसमें ये देखने की ताकत नहीं थी। लेकिन हसाम थोड़ी सी दिक्कत का सामना करने के बाद वापिस से गाड़ी पर कंट्रोल हासिल कर गया था। जब भी हसाम लीड लेने की कोशिश करता, एडवर्ड उसे क्रॉस करने की बजाय उसके बराबर आकर सिर्फ उसकी गाड़ी पर अटैक करता। जहन्नुम में जाए ये स्टूपिड बास्टर्ड, ये ऐसे कैसे कर सकता है। एक बार वापिस से हसाम की गाड़ी को उसके कंट्रोल से बाहर जाता देखा, तो हीर गुस्से, बेबसी और नफरत के मिले जुले तासुरात से नम आंखों से बोली, रिलैक्स हीर, उसे कुछ नहीं होगा। वो यहाँ पर सबसे बेस्ट रेसर है। हसाम को वापिस से गाड़ी पर कंट्रोल हासिल करके एक के बाद एक खतरनाक मोड़ क्रॉस करते देखकर इशाल हीर के हाथ पर अपना हाथ रखकर पूरी यकीन लहजे में बोली। उसी पल एडवर्ड ने वापिस से हसाम के बराबर अपनी गाड़ी ले जाकर उसे टक्कर मारनी चाही, मगर शाजिम ने फौरी फासला तय करके अपनी गाड़ी इन दोनों के दरमियान ले गया, जिसकी वजह से उसकी ये कोशिश रायगा गई। शाजिम की वजह से एडवर्ड का थोड़ा ध्यान हसाम से भटका, तो उसी दौरान हसाम उससे फिर से आगे निकल गया। हीर सांस रोक के सिल्वर मर्सिडी को देखने लगी, जो इंतहाई खतरनाक मोड़ फुल स्पीड पर क्रॉस कर रही थी।
जैसे ही हसाम की गाड़ी ने ब्लू लाइन क्रॉस की तो हीर की जान में जान आई। दूसरे नंबर पर वो लाइन एडवर्ड ने, जबकि तीसरे पर शाजिम ने क्रॉस की। गाड़ी से निकलते ही शाजिम ने हसाम को हाई फाई किया, जबकि वहां मौजूद लोग इन तीनों को देखकर अपनी कुर्सियों से उठकर सीटियां और तालियां बजाने लगे। हीर ने जैसे ही हसाम को अपनी जानिब आता देखा तो वह जल्दी से भागकर उसकी बाहों में छुप गई। अहं अहं। इशाल ने इन दोनों का ध्यान अपनी जानिब खींचने के लिए शरारत से कहा, जो आसपास के लोगों से बेगाना आपस में खोए हुए थे। सॉरी। हीर उससे अलग होकर लाल गुलाबी होती हुई बोली, जबकि वो उसे वापस अपनी जानिब खींचकर उसके बालों में अपने लब रख गया। कांग्रेचुलेशंस हसाम, यू डिड इट। इशाल ने मुस्कुराते हुए कहा, मैंने तो पहले ही कहा था हार मेरी जिंदगी में शामिल नहीं। वो उसकी तरफ देखते हुए शोक लहजे में बोला, जिस पर वो आंखें घुमा कर रह गई। शाजिम, अगर एडवर्ड की एक तस्वीर मिल जाती तो बहुत अच्छा होता। आखिर आज उसकी शक्ल हार के बाद देखने लायक होगी। वो अपना रुख शाजिम की तरफ करते हुए बोली, जो हीर से कुछ बात कर रहा था। सॉरी यार, तस्वीर तो नहीं ले पाया। लेकिन जब उसने हसाम को जीत की मुबारकबाद दी, कसम से उस वक्त उसका चेहरा देखने वाला था। ओके गाइस, अब हमें पार्टी को छोड़कर वैसे ही यहाँ से निकलना होगा, क्योंकि 2 पहले ही बज चुके हैं। हसाम ने उन दोनों को टोकते हुए कहा, तुम सही कह रहे हो, कल ट्रेनिंग है और थोड़ा रेस्ट करना तो बनता है। चलो चलते हैं। शाजिम ने हामी भरते हुए कहा। हसाम, तुम्हें एक पल के लिए भी डर नहीं लगा रेस के दौरान? सफर के दौरान हीर तजस्सुस से पूछने लगी, क्योंकि उसे देखते उसकी जान तो हलक तक आ गई हुई थी। नहीं, मुझे अपनी काबिलियत पर भरोसा है। मुझे यकीन था मैं हैंडल कर लूंगा। हीर उसके कॉन्फिडेंस से भरी आवाज को सराहने लगी, क्योंकि उसकी आवाज में जरा बराबर भी गरूर नहीं था, बल्कि बहुत ज्यादा यकीन था। क्या तुम्हें डर लगा? वो उसकी तरफ देखते हुए पूछने लगा। जाहिरी सी बात है, मैंने पहली बार ऐसे कोई रेस देखी थी। मुझे तो ऐसा लग रहा था जैसे खौफ से मुझे हार्ट अटैक आ जाना है। लेकिन मैंने ये सब इंजॉय भी किया। खास करके जब तुम जीते, उस पर मुझे बहुत ज्यादा खुशी हुई। वो मुस्कुराती हुई आंखों से उसे देखते हुए बोली, तो हसाम ने उसका हाथ अपने हाथ में ले लिया, जबकि दूसरे हाथ में से वो स्टीयरिंग को हैंडल करने लगा। आई एम ग्लैड टू हेयर दैट। उसके कहने पर वो धड़कते दिल के साथ अपने हाथ को उसके हाथ में महसूस करने लगी। वो ब्लश करते हुए अपना रुख विंडो से बाहर कर गई। कुछ देर बाद उसे लगा जैसे एक गाड़ी मुसलसल उनका पीछा कर रही है। पहले तो उसने उसे अपनी गलतफहमी समझा, मगर जब वो गाड़ी पीछे से नहीं हटी तो उसकी सांसें थमी और उसने हसाम के हाथ पर अपनी गिरफ्त सख्त कर दी। हसाम, मुझे लगता है वो वाइट कार हमारा पीछा। इसके अल्फाज गाड़ी पर लगने वाली गोलियों की वजह से मुंह में ही दम तोड़ गए। हीर, अपना सर नीचे की जानिब करो। वह हुक्मिया लहजे में धाड़ा। गाड़ी को राइट जानिब मोड़कर उसकी स्पीड तेज कर गया। साथ ही वो रेयर मिरर सेट करके अपने मोबाइल पर नंबर डायल करने लगा। कारल, तुम लोग किधर हो? यहाँ पर एक वाइट कार हमारा पीछा कर रही है और साथ अटैक करने की भी कोशिश कर रही है। कॉल रिसीव होते ही वो सर्द लहजे में पूछने लगा, क्योंकि उसने उसके साथ शाजिम और इशाल को भेजा था। सर, आपके हुक्म के मुताबिक मैं शाजिम सर की कार के पीछे हूँ। हम लोग बस कैंप में पहुँचने वाले हैं। मैं अभी आपके लिए निकलता हूँ। वो बौखलाते हुए जल्दी से बोला। बिल्कुल नहीं, मैं ये सिचुएशन संभाल लूंगा। तुम बस शाजिम लोगों को एहतियात से कैंप के अंदर छोड़ो। वो कहकर बगैर उसकी सुने कॉल कट कर गया। हीर, अपनी सीट के नीचे से 2 लोडेड पिस्टल्स पकड़ाओ। वो अपनी गाड़ी को फायरिंग से बचाने के लिए जिग जैग की डायरेक्शन में गाड़ी भगाते हुए बोला। उसी पल उसके सेल पर रिंग हुई तो उसने अपना सेल स्पीकर पर लगाकर डैशबोर्ड पर रख दिया। हसाम, तुम किधर हो? कारल ने बताया है तुम्हें कोई गाड़ी फॉलो कर रही है, और जो गाड़ी तुम्हारी सिक्योरिटी के लिए थी उससे राब्ता करने पर पता चला है कि उस पर अटैक हो चुका है। मैं बस तुम्हारे पीछे आ रहा हूँ। मुझे बताओ तुम हो कहाँ? शाजिम गाड़ी का यू टर्न लेते हुए एक के बाद कई सवाल पूछने लगा। कोई ज़रूरत नहीं है, इशाल के साथ बस कैंप में पहुंचो। मैंने मुख्तलिफ रोड ले लिया है, मैं जल्द ही तुम लोगों के दरमियान में हूँगा। बस अफान भाई को कह देना तैयार रहें। मैं न जाने कौन सी मुसीबत अपने साथ लेकर आ रहा हूँ। तुम्हारा दिमाग सेट है हसाम? हम कहीं नहीं जा रहे, हम तुम्हारे पास वापिस आ रहे हैं। इशाल की परेशानी और गुस्से भरी आवाज़ गूंजी। शट अप इशाल, कभी तो कोई बात बहस किए बगैर मान लिया करो। तुम लोग जाओ, हम भी कुछ ही देर में कैंप में मौजूद होंगे। वैसे भी मैंने मुख्तलिफ रोड्स बदल कर इस गाड़ी को काफ़ी पीछे छोड़ दिया है। वो तहम्मुल से बोला, मगर हीर, जो कपकपाते हाथों से पिस्टल्स पकड़कर उसकी तरफ देख रही थी, वो जानती थी हसाम का सब्र किसी भी पल जवाब दे जाएगा। उसने उससे नज़र हटाकर विंडो से बाहर देखा।
जहां अब एक नहीं बल्कि दो वाइट कार्स इन लोगों का पीछा कर रही थीं। उन्हें देखकर उसका दिल खौफ से तेजी से धड़कने लगा। ठीक है, लेकिन प्लीज अपना और हीर का ख्याल रखना। हाँ ओके बाय। वो कहकर फुर्ती से कॉल बंद कर गया, क्योंकि वो दो गाड़ियों को रेयर मिरर के जरिए अपने पीछे आता देख चुका था। हीर ये जरा स्टीयरिंग संभालना, हसाम ने उसके हाथ से दोनों पिस्टल्स थामते हुए कहा। लेकिन मैं कैसे? मेरे पास लाइसेंस है, पर मुझे नहीं लगता मैं इस सिचुएशन में कुछ भी कर सकती हूँ। वो लड़खड़ाती आवाज में बोली तो हसाम ने बायां हाथ स्टीयरिंग पर रखकर अपना सर विंडो से बाहर निकाला और पीछे आने वाली कार के टायर्स की जानिब निशाना बांधकर उस पर गोली चलाई, जिसके नतीजे में हसाम की गाड़ी की डायरेक्शन सीधी हो गई, जिसका फायदा उठाकर उन्होंने सीधा निशाना गाड़ी के पिछले शीशे पर लगाया, जिसकी वजह से उसमें स्क्रैचेज आए मगर टूटा नहीं। हर काम हम अपनी जिंदगी में पहली बार ही करते हैं हीर। तुम ये कर सकती हो क्योंकि तुम्हारी रगों में ये शामिल है। बस जरा सी हिम्मत दिखाओ और मेरे साथ मिलकर दुश्मनों को हराओ, क्योंकि कायरी और बुज़दिली तुम्हें जिंदगी में कुछ नहीं देगी। बहादुर बनो हीर, लड़ना सीखो। इन दोनों गाड़ियों में से एक गाड़ी जो इसके बराबर आ गई थी, वो पैसेंजर सीट पर बैठे आदमी के सीने पर गोली चलाते हुए इश्तियाल से बोला और साथ ही गाड़ी की स्पीड तेज करके मेन रोड पर डाल गया, जहां गाड़ियों का रश था। उसकी बात पर हीर ने लंबा सांस खींचकर हाँ में सर हिलाया, क्योंकि अगर उसे यकीन है कि वो कर सकती है तो वो उसे करके ही दिखाएगी। मेरे ख्याल में ये जगह बेस्ट है। हम अभी अपनी सीट्स बदल लेते हैं, क्योंकि अंधेरा है और ऊपर से यहाँ गाड़ियां भी काफ़ी हैं, इसलिए उनके करीब आने तक हम ये कर सकते हैं। हीर ने हिम्मत करते हुए कहा तो हसाम ने फौरी से उसके साथ अपनी सीट बदल ली, क्योंकि मेन रोड खत्म होने के बाद वापस से वीराना आना था, जहां उन लोगों ने हमला करने से बाज नहीं आना था। इस तरह हसाम दोनों हाथों का इस्तेमाल करके बेहतर तौर पर जवाब दे सकता था। मुझे लगता है वो लोग पीछे ही छूट गए, वो भीड़ में भटक गए हैं। हीर ने गाड़ी की स्पीड थोड़ी नॉर्मल करते हुए कहा। अपने दुश्मन को कभी कमज़ोर नहीं समझते, जबकि तुम्हें लगता है अब वो वार नहीं करेगा, ठीक उसी पल वो वार करता है। हसाम ने रेयर मिरर की जानिब इशारा करते हुए कहा, जहां से दो गाड़ियां इंतहाई स्पीड से उनके पीछे आ रही थीं। हीर ने उनको देखते हुए खौफ से थूक निकला, जबकि हसाम ने विंडो से सर बाहर निकाल कर गाड़ी के फ्रंट शीशे पर फोकस करके दोनों पिस्टल्स से उस पर निशाना बांधा। जैसे ही गोलियां उस पर लगी वो टूटकर चकनाचूर हो गया। इससे पहले पैसेंजर सीट पर बैठा शख्स उसको गोली मारता, हसाम ने एक पिस्टल से उसके माथे पर जबकि दूसरे से दूसरी गाड़ी के टायर को गोली मारकर वो गाड़ी के अंदर की जानिब हो गया। हीर जिग जैग में गाड़ी चलाओ, उस तरह हमारी कार पर निशाना मिस होगा। उसने वापस से बाजू बाहर निकाल कर इस गाड़ी में बैठे आदमी को गोली मारी, जिसका उसने पहले शीशा तोड़ा था। उस आदमी के मरते ही वो गाड़ी आउट ऑफ कंट्रोल हो गई और दूसरी वाइट गाड़ी से जा टकराई, मगर उसमें बैठा शख्स अपनी गाड़ी को कंट्रोल कर गया। हीर जो सांस रोके गाड़ी चला रही थी, जैसे ही उसकी नज़र हसाम के बाजू से निकलते खून पर गई, उसके मुंह से बेसाख्ता चीख निकली। हसाम, तुम्हारे बाजू को क्या हुआ है? ये खून क्यों बह रहा है? वो सब कुछ भूलकर उसकी तरफ देखते हुए नम आंखों से पूछने लगी। डैम इट, रोड पर फोकस करो। वो गाड़ी के अंदर होकर गुस्से से चिल्लाते हुए बोला, क्योंकि बिल्कुल सामने से ट्रक आ रहा था। अगर वो एहतियात नहीं करती तो वो इन लोगों की गाड़ी से टकरा जाता। हीर, मैं ठीक हूँ, बस हल्की सी गोली छू कर गुजरी है। सिंपल। कुछ देर बाद भी उसकी आंखों से आंसू बहने नहीं थमे, तो वह अपने चेहरे पर हाथ मारते हुए नरमी से बोला, और फिर वो विंडो से सर बाहर निकाल कर दूसरी गाड़ी को देखने लगा, मगर अब उसका वहां नामो निशान भी नहीं था। ये किसके आदमी हो सकते हैं? किसने करवाया होगा ये? वो अपने पीछे किसी गाड़ी को ना आता देखकर खुद से बड़बड़ाया। जब हीर ने कैंप के मेन गेट को क्रॉस किया तो वो गाड़ी रोककर अपना चेहरा हाथों में छुपाकर शिद्दत से रो दी। हसाम ने उसे उसकी सीट से उठाकर अपनी गोद में बिठाया और उसका सर अपने सीने से लगाकर उसके कान में सरगोशी नुमा मीठे मीठे अल्फाज बोलने लगा, ताकि वो पुरसुकून हो जाए, जबकि वो उसके गिर्द अपनी बाहों का हसार बांधकर खुद को उसके वजूद में छुपाने की कोशिश करने लगी। हीर, चुप कर जाओ ना मेरी जान, देखो हमने कर दिखाया। वो उसके बालों में अपनी उंगलियां चलाते हुए बोलने लगा, जबकि वो सिसकते हुए मजीद उसके गिर्द अपनी बाहों का हसार तंग कर गई। तुम वादा करो अपना ख्याल रखोगे? जब तुम्हें दर्द होता है मुझे भी तकलीफ होती है। वो हिचकियों के दरमियान बामुश्किल बोल पाई। इधर देखो मेरी तरफ। उसने दूर होकर उसके चेहरे को देखना चाहा, मगर वो खुद के चेहरे को मजीद उसकी गर्दन में छुपा गई।
نہیں تم وعدہ کرو پہلے۔ ہیر میں ٹھیک ہوں یار، معمولی سا کٹ ہے۔ میری زندگی ایسی ہی ہے جہاں موت کا کفن ہم لوگ ہر پل اپنے سروں پر باندھے ہوئے پھرتے ہیں۔ وہ اس کے الفاظ پر تڑپ کر اسے دیکھنے لگی۔ آج کہا ہے آئندہ ایسا مت کہنا، میری زندگی بھی تمہیں لگ جائے۔ حسام تم نے یہ زندگی کیوں چنی ہے؟ کیوں یہ مافیا، مار پیٹ، خون خرابہ، یہ سب کیوں چنا تم نے؟ وہ اس کی طرف دیکھتے ہوئے بے بسی سے بولی، جبکہ آنسو مسلسل اس کی آنکھوں سے نکل کر اس کے گالوں کو بھگونے لگے۔ میں نے نہیں چنا یہ سب، میری رگوں میں شامل ہے یہ۔ اس دنیا نے چنا ہے مجھے اور میں خوش ہوں۔ وہ اس کی آنکھوں پر باری باری اپنے لب رکھتا ہوا بولا، خوش ہو اس سب سے؟ وہ دھڑکتے دل کے ساتھ پوچھنے لگی، ہاں بہت زیادہ، اب تو عادت سے زیادہ نشہ ہے اس کا۔ وہ گاڑی کا دروازہ کھولتے ہوئے بولا اور پھر اسے اپنی باہوں میں اٹھائے ہی گاڑی سے باہر نکل گیا۔ او گوڈ حسام، مجھے نیچے اتارو، تمہارے بازو میں درد ہے۔ وہ جلدی سے اس کی گردن کا سہارا لے کر اس کی باہوں سے نکلنے کی کوشش کرتے ہوئے بولی، جبکہ وہ مسکراتا ہوا اسے زمین پر اتار گیا، کیونکہ اسے اسی بازو پر پہلے بھی گولی لگی تھی اور وہ زخم ابھی مکمل بھرا نہیں تھا۔ اوپر سے یہ گہرا سکریچ جس کی وجہ سے اس کے بازو میں سچ مچ درد سے ٹیسیں اٹھ رہی تھیں۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر اندر کی جانب بڑھنے لگا، وہ جو بلڈنگ کی جانب جا رہے تھے۔ حسام کے اچانک سے رک جانے پر ہیر نہ سمجھی سے اس کی طرف دیکھنے لگی، جس کے چہرے پر اب کسی قسم کی شرارت کے تاثرات نہیں تھے، بلکہ اس کی گولڈن بلوئی آنکھیں انتہائی ڈارک تھیں، جبکہ اس کے چہرے کے سارے نقوش تنے ہوئے تھے۔ اس کو ایسے دیکھ کر ہیر کے دل نے ایک بیٹ مس کی۔ ہیلو برادر، ایک گہری اور سنجیدہ آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی تو ہیر نے جھٹکے سے سامنے کی جانب دیکھا، جہاں ایک وجود کھڑا اپنی ڈارک گرین آنکھوں سے حسام کو دیکھ رہا تھا۔ حسام نے جب اپنے دل کو یقین کروا لیا تھا کہ اب یہ شخص اس کے لیے مزید اس دنیا میں نہیں ہے، تو وہ واپس سے اس کے صبر کا امتحان لینے اس کے سامنے آ کھڑا ہوا تھا۔ مجھے اپنے زخم کو ایک نظر دیکھنے دو، حاذق نے اس کے زخمی بازو کی جانب اپنا ہاتھ بڑھاتے ہوئے کہا، لیکن وہ جلدی سے اس سے چند قدم دور ہوا۔ انکل یاور چیک کر لیں گے، وہ سرد نگاہوں سے اسے گھورتے ہوئے بولا۔ ساتھ ہی اس نے پاس کھڑی ہیر کا ہاتھ زور سے اپنے ہاتھوں میں پکڑ لیا، کیونکہ اگر فی الحال وہ اس کے پاس کھڑی نہ ہوتی تو وہ نہ جانے غصے میں کیا کر گزرتا۔ اسی پل اشال آئی اور حاذق کے کان میں سرگوشی نما کچھ کہنے لگی۔ پھر اس نے حسام کی طرف دیکھا اور نرمی سے بولی، تمہارا یاور بھائی میڈیکل روم میں انتظار کر رہے ہیں۔ اس کے کہتے ہی حسام بغیر وہاں مزید رکے ہیر کو اپنے ساتھ لیے وہاں سے چلا گیا۔ کیا تم ٹھیک ہو؟ وہ اس کے ساتھ چلتی ہوئی پریشانی سے پوچھنے لگی، جس پر حسام نے لمبا سانس کھینچ کر اس کی طرف دیکھا۔ میں ٹھیک ہوں بمبولا، میرے بارے میں زیادہ فکر مت کرو، بازو کا ابھی انکل چیک اپ کر لیں گے۔ وہ اسے خود کے قریب کرتے ہوئے بولا اور پھر کچھ دیر چلنے کے بعد وہ دونوں میڈیکل ایریا میں داخل ہو گئے۔ یاور نے اسے بیڈ پر لیٹنے کا اشارہ کیا، مگر حسام نے اپنا سر نفی میں ہلا کر ہیر کی جانب اشارہ کیا۔ پہلے اس کا معائنہ کریں، وہ دو ٹوک لہجے میں بولا۔ تو یاور نے ہیر کو لیٹنے کا اشارہ کیا، کیونکہ وہ اپنے بھتیجے کی ضد سے اچھی طرح واقف تھے، اس لیے فضول کی بحث کرنے کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ یاور نے ہیر کو چیک کرنے کے بعد اسے 2 ٹیبلٹ اور ساتھ ایک ٹیوب دی، کیونکہ اس کے بازو پر ہلکی ہلکی خراشیں تھیں جو اسے تب آئی تھیں جب وہ گاڑی سے نکل کر تیزی سے ڈرائیونگ سیٹ کی جانب جانے لگی تھی۔ اس دوران تھوڑا سا پاؤں سلپ ہونے کی وجہ سے وہ روڈ پر گری تھی اور اس کا بازو سڑک سے ٹکرا گیا تھا، لیکن وہ دھیان دیے بغیر تیزی سے آ کر گاڑی میں بیٹھ گئی تھی۔ میڈیسن دینے کے بعد یاور نے ہیر کو اپنے کمرے میں جانے کا کہا، جس پر وہ اپنے لبوں کو کچلتے ہوئے حسام کی طرف دیکھنے لگی۔ وہ آہستگی سے چل کر اس کے پاس آیا۔ اپنے کمرے میں جاؤ ہیر، میں صبح اٹھتے ہی سب سے پہلے تمہارے سامنے موجود ہوں گا۔ وہ اس کے گال کو نرمی سے سہلاتے ہوئے بولا، لیکن میں یہاں تمہارے پاس رکنا چاہتی ہوں، پلیز، میں اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتی ہوں کہ تم اور تمہارا بازو بالکل ٹھیک ہے۔ اس نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، مجھ سے بحث مت کرو ہیر، جاؤ اور جا کر آرام کرو۔ یہ جان کر کے تم اپنے روم میں بالکل سکون سے سو رہی ہو، یہ سوچ ہی میرے ذہن کو پرسکون کر دے گی۔ وہ اس کی بات پر ہاں میں سر ہلا کر وہاں سے بھاری دل کے ساتھ چلی گئی، کیونکہ وہ پہلے ہی ٹھیک نہیں تھا اور وہ نہیں چاہتی تھی کہ وہ اپنی وجہ سے اسے مزید پریشان کرے۔ ہیر کے جاتے ہی وہ بیڈ پر بیٹھ گیا، جبکہ یاور اس کے زخم کو صاف کرنے لگا۔ تمہارا زخم زیادہ گہرا نہیں ہے، مگر اسے سٹیچز کی ضرورت ہے، وہ کہہ کر اس کے بازو پر سٹیچز لگانے لگے۔
جبکہ وہ خاموشی سے بیٹھا رہا۔ تبھی دروازہ کھلا اور وجدان صاحب اندر آئے اور انہیں دیکھ کر وہیں دیوار کے ساتھ پشت لگا کر کھڑے ہو گئے، جبکہ ان کو وہاں دیکھ کر حسام کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا، مگر اس نے اپنی آنکھوں کو ہر طرح کے جذبات سے خالی رکھا۔ اگلا پارٹ انشاءاللہ کل اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ اگر آج کی ایپیسوڈ آپ کو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔